45 साल के सबा और 38 साल की सरस्वती ने जान ली। दो लाशें मौजूद थीं और दोनों लाशों के पास एक ऐसा शख्स रो रहा था कि जो शायद इन दोनों के कत्ल का जिम्मेदार है। पुलिस की रिपोर्ट के मुताबिक इन दोनों ने खुदकुशी की है, लेकिन असल वजह कुछ और है। आइए इस वजह को जानते हैं। क्या इन दोनों ने खुदकुशी क्यों की और किसकी वजह से की? माशरा किस तरफ जा रहा है और कहां जा रहा है? सबा और सरस्वती ने की जब शादी हुई और शादी के फौरन बाद उनके यहां एक बेटा पैदा हुआ। कुछ अरसे के बाद डॉक्टर ने इन्हें यह बता दिया कि अब उनके यहां मजीद औलाद पैदा नहीं हो सकती है। तो सबा और सरस्वती का एक ही इकलौता बेटा था, सुनील कुमार। दोनों ने इसकी परवरिश के लिए अपनी हर मुमकिन कोशिश की। गुर्बत दीवारों से झांक रही थी और आए दिन के फाके ये बात जाहिर करते थे कि आखिर बच्चे की परवरिश कैसे होगी। इन्होंने फाकों को बढ़ा दिया और अपने दरो दीवार पर रंगो रोगन नहीं करवाया, लेकिन अपनी बच्चे की तालीम के लिए हर मुमकिन कोशिश की। बच्चे को बीटेक करवाया गया। अब यह उम्मीद थी कि इकलौता बेटा है, यकीनी तौर पर बीटेक कर चुका है और अब उसे मुलाजमत मिल जाएगी। इस मुलाजमत के लिए उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की। बच्चा भी मेहनत करता रहा, लेकिन इस माशरे का एक सबसे बड़ा मसला यह कि यहाँ पर शायद तालीम के दरवाजे तो खोल दिए जाते हैं किसी ना किसी तरीके से, मगर रोजगार के रास्ते नहीं खुलते। यह वाकया इंडिया की रियासत आंध्र प्रदेश का है कि जो कि मोदी सरकार के अंडर में आता है। घर में फाके थे और बेटा ये समझता था कि अब बीटेक से तो नौकरी नहीं मिल सकती, तो उसने रिक्शा चलाना शुरू कर दिया। सोचिए, एक तालीम याफ्ता नौजवान जब रिक्शा चलाता है तो उसकी सोच पर कितना असर होता होगा। जिसने ये सोचा हो कि अब तालीम के बाद उसके पास एक अच्छी वाइट कॉलर नौकरी होगी और नौकरी ना मिले और उसके बाद वो एक ब्लू कॉलर जॉब करते हुए रिक्शा चला रहा हो, तो उसकी सोच मुस्तकबिल के हवाले से क्या होगी। सारे ख्वाब शायद चकनाचूर हो गए थे और इन चकनाचूर ख्वाबों में वो फिर भी अपने माँ बाप को दिलासा देता रहता था। मगर एक दिन अजीब व गरीब वाकया पेश आया। सुनील कुमार अपने माँ बाप के पास जाता है और उनसे कहता है कि मुझे शादी करनी है। माँ बाप सिर्फ इतनी सी बात सुनते हैं और फौरन लड़की ढूंढने लग जाते हैं। लड़का रिक्शा चला रहा होता है, लेकिन साथ ही अब इस बात की खुशी होती है कि चलो कुछ तो रोजगार है और इकलौते बेटे की शादी का मामला है। वो लड़की ढूंढना शुरू करते हैं और कुछ दिन के बाद सरस्वती सुनील कुमार से कहती है कि हमने तुम्हारे लिए एक लड़की तलाश कर ली है। यकदम सुनील कुमार का चेहरा नम हो जाता है। उसके चेहरे में एक रंग आता है, एक रंग जाता है। वो पहले अपनी माँ को देखता है और फिर कहता है कि मैं ये शादी नहीं कर सकता। माँ कहती है तू लड़की को तो देख ले। वो कहता है नहीं, मैं किसी लड़की से शादी नहीं करूंगा। ये बात एक बम बनकर गिरती है पूरे घर के अंदर। कहते हैं लड़की से शादी नहीं करूंगा से मतलब क्या है? वो कहता है कि मैं एक हिजड़े से शादी करूंगा, एक ख्वाजा सरा से शादी करूंगा, एक ट्रांसजेंडर से शादी करूंगा। यानी कि वो तमाम माशरे के अंदर एक नई चीज का आगाज करना चाह रहा था। पूरी दुनिया के अंदर हम जिन्स परस्ती आम है और मगरिब के कई ममालिक के अंदर हम जिन्स परस्ती को शादी का दर्जा भी दे दिया गया है, लेकिन पाकिस्तान, हिंदुस्तान और बांग्लादेश और दीगर एशियाई ममालिक में इसे बुरा समझा जाता है और यकीनी तौर पर मजहब के तौर पर भी ये बुरा है, साइंटिफिकली भी बुरा तस्वुर किया जाता है और माशरती तौर पर भी इसे बुरा तस्वुर किया जाता है। अब जरा एक लम्हे के लिए सोचिए
کہ وہ ماں باپ کے جنہوں نے بڑی ہی محنت کے ساتھ اپنے بچے کو پالا پوسا ہو، جو ان کی اکلوتی اولاد ہو، اور وہ ایک دم سے یہ کہہ دے کہ جناب میں شادی نہیں کروں گا، اور شادی کروں گا تو میں خواجہ سرا سے کروں گا۔ معاملے کی تحقیق کے لیے ان کے دوستوں سے پوچھا جاتا ہے، اور جب دوستوں سے پوچھا جاتا ہے تو دوست یہ بتاتے ہیں کہ کوئی 2.5 سال سے یہ خواجہ سرا یعنی کہ ہجڑوں کے محلوں میں بیٹھتا ہے۔ یہ وہاں کے جو ان کی مین گرو ہوتی ہے، یہ ان کے پاس بھی جاتا ہے، اور وہیں پر اس کے ایک ٹرانسجینڈر کے ساتھ جنسی تعلقات بھی ہیں، اور یہ اسی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ جب ماں باپ اسے کہتے ہیں کہ یہ ممکن نہیں ہے، تو وہ پہلے یہ کہتا ہے کہ میں نے ان سے قرض لیا ہوا ہے۔ ماں باپ یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنا گھر بیچ دیں گے، لیکن تمہارا قرض چکا دیتے ہیں، تم اس سے آزاد ہو جاؤ۔ پھر وہ یہ کہتا ہے کہ نہیں، میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ جب ماں باپ سختی کرتے ہیں تو وہ خودکشی کی کوشش کرتا ہے، اس کی جان کو بچا لیا جاتا ہے۔ اب یہ بات ایک گھر تک محدود نہیں رہتی، بلکہ یہ ان کے پڑوسیوں، ان کے رشتہ داروں، ان کے برادری، ان کے محلے اور ہر جگہ پر پھیل جاتی ہے کہ سنیل کمار ایک خواجہ سرا یعنی کہ ایک ہجڑے سے شادی کرنا چاہتا ہے، اور اس کے ماں باپ اس کے لیے راضی نہیں ہے۔ ماں باپ جہاں کہیں پر بھی جاتے ہیں، اب انہیں یہ بات سننے کے لیے ملتی ہے کہ تم نے ایسا بیٹا کیوں پیدا کیا ہے کہ جو ہماری روایات، ہمارے مذہب، ہمارے معاشرے، ہمارے جو قدریں ہیں اس کے اوپر یہ نقصان پہنچا رہا ہے۔ فوری طور پر اب اس کا حل کیا ڈھونڈا جائے؟ کوئی حل سمجھ میں نہیں آتا۔ بچہ کسی کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں رہتا، اور ماں باپ کے لیے اب گھر سے نکلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اولاد سے زیادہ عزیز کیا چیز ہوتی ہے، کبھی آپ نے سوچا ہے؟ یقینی طور پر آپ نے نہیں سوچا ہوگا۔ اگر آپ خود ماں باپ ہوں گے تو آپ نے ضرور سوچا ہوگا کہ اولاد کیا چیز ہوتی ہے۔ ماں باپ اپنے بچوں پر آنچ تک نہیں آنے دیتے۔ اب وہ اپنے بچے کی خواہش کے آگے ہتھیار ڈال دیتے ہیں، لیکن وہ معاشرے میں کس طرح سے جائیں یہ بڑا مسئلہ ہے۔ وہ اپنے بچے کی جان نہیں لے سکتے، کیونکہ اسی ماں نے 9 ماہ اسے پیٹ میں رکھنے کے بعد اسے جنم دیا ہوتا ہے، اور اسے پال پوس کر بڑا کیا ہوتا ہے۔ اسی باپ نے اپنے بچے کی ہر خواہش کو پوری کرنے کے لیے کبھی پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا ہوتا، اور پھر ہوتا یہ کہ وہ بچے کے سامنے ڈھیر تو ہو گئے، لیکن ڈھیر اس طرح سے ہوئے کہ انہوں نے یہ سوچا کہ ہمیں، جب ہمارا بچہ ہماری بات نہیں مان رہا، معاشرہ ہمیں اب قبول نہیں کر رہا، تو بہتر یہ ہے کہ ہم اپنے بچے کے لیے زندگی کو آسان کرتے ہیں۔ اور ان دونوں میاں بیوی نے مل کر خودکشی کا فیصلہ کیا اور خودکشی کر لی۔ یعنی کہ ان کی لاش کے پاس جو سنیل کمار موجود ہے، در حقیقت اسی کی خواہشات کی وجہ سے ان کے ماں باپ نے جان دے دی۔ ہمارے یہاں پر ان تمام مغربی ممالک کا اثر تیزی کے ساتھ آتا جا رہا ہے، اور یہاں یہ تصور کیا جاتا ہے کہ اگر ہم کوئی اس طرح کا قدم اٹھاتے ہیں تو شاید ہم اپنے آپ کو بہت زیادہ بولڈ محسوس کرتے ہیں، بہت زیادہ اعلیٰ محسوس کرتے ہیں، لیکن معاشرہ، مذہب اور یہ سوسائٹی کسی طور پر بھی اسے قبول نہیں کرتی ہے۔ یہ بات سوچ کر انسان کو کوئی بھی قدم اٹھانا چاہیے کہ وہ ماں باپ کے لیے کون سا راستہ چھوڑ رہے ہیں۔ کیا یہ بہتر فیصلہ ہے یا نقصان کا فیصلہ ہے؟ آج کے سین میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔